હવે દીદારે મુસ્તફા કમ્પ્યુટર, लब्बैक। आपका नाम क्या है? मेरा नाम अब्दुल अहद अत्तारी है। माशाअल्लाह। आपकी उम्र? मेरी उम्र 60 साल है। सवालात शुरू करने से पहले अर्ज करता चलूं, जवाबात में मेरी कोई मिस्टेक हो जाए तो फौरन मेरी इस्लाह करेक्शन फरमाएं। मेरी कोई भी मिस्टेक होगी मैं उसे सही करने की कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। दीदारे मुस्तफा कंप्यूटर, जी चंद ऐसे मशहूर बुजुर्गों के नाम बताइए जिन्हें अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई। इमाम आज़म अब्बू हनीफा रहमतुल्लाहि अलैह, इमाम मालिक रहमतुल्लाहि अलैह, इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैह, हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाहि अलैह, हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाहि अलैह, ताजदार गोल्डा हज़रत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाहि अलैह। शेर भी पढ़ेंगे। जलवा नजर आए या रब तेरे महबूब का जलवा नजर आए उस नूरे मुजस्सम का सरापा नजर आए। काश कभी ऐसा भी हो ख्वाब में मेरे, काश कभी ऐसा भी हो ख्वाब में मेरे, जिस की गुलामी में वो आका नजर आए। खातमुन नबिय्यीन। दीदारे मुस्तफा कंप्यूटर, जी मन रआनी फ़क़द रअल हक़, इस हदीस मुबारका का मतलब बताइए। इस हदीस मुबारका का मतलब ये है कि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने ख्वाब में मुझे देखा उसने हक को देखा, यानी वाकई में उसने मुझे ही देखा। ख्वाब में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहचान के कितने तरीके उलमा ने बयान फरमाए हैं? उलमा ने 3 तरीका बयान फरमाए हैं। नंबर 1, अल्लाह पाक दिल में ये बात डाल देता है कि ये आखिरी नबी है। नंबर 2, या कोई दूसरा तारुफ के जरिए बता देता है कि ये सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। नंबर 3, या खुद सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता दें कि मैं अल्लाह अज़्ज़ा वजल का आखिरी नबी हूँ। सुभान अल्लाह। वो कौन सी मुबारक हस्ती हैं जिनकी शक्ल और सूरत में शैतान नहीं आ सकता? वो मुबारक हस्ती हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, क्योंकि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने ख्वाब में मुझे देखा उसने मुझे ही देखा, क्योंकि शैतान मेरी शक्ल सूरत में नहीं आ सकता। दीदार के काबिल तो कहाँ मेरी नजर है, लेकिन वो कभी ख्वाब में आए तो अजब क्या। दीदारे मुस्तफा कंप्यूटर, वो कौन से बुजुर्ग हैं जिन्हें 75 मरतबा 75 मरतबा जागते हुए अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई? वो बुजुर्ग आशिक रसूल हजरत इमाम जलालुद्दीन सियूती रहमतुल्लाहि अलैह है, जिन्हें
جاگتے ہوئے 75 مرتبہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی. سبحان اللہ. اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں گئے زمانہ تاریک ہو رہا گئے کہ مگر کب سے خواب میں گئے. وہ کون سے بزرگ ہیں جنہیں خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی اور آپ نے تحفے میں چادر عطا فرمائی؟ وہ بزرگ امام بوصیری رحمۃ اللہ علیہ ہے جنہیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں قصیدہ بردہ لکھا تھا. وہ بزرگ امام بوصیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہیں جنہوں نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں قصیدہ بردہ لکھا تھا. سبحان اللہ. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دیدار مصطفیٰ کمپیوٹر، یہ بتائیے کہ امام اہل سنت سید اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا وہ کون سا کلام ہے جو آپ نے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کے سامنے لکھا اور جاگتے ہوئے آپ کو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی؟ میرے آقا سیدی اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا وہ کلام یہ ہے. وہ سویلا نظر پھرتے ہیں وہ سویلا نظر پھرتے ہیں تیرے دن ہے بغار پھرتے ہیں تیرے دن ہے بغار. ماشاء اللہ عبدالاحد بھائی دیدار مصطفیٰ کمپیوٹر اچھی تیاری کر کے آئے ہیں. اللہ آپ کو عالم بعمل بنائے، مفتی اسلام بنائے. اچھا یہ بتائیے دیدار مصطفیٰ کمپیوٹر، آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زیارت کے لیے کیا وظیفہ ارشاد فرمایا ہے؟ آپ نے فرمایا جو مومن جمعہ کی رات کو 2 رکعت اس طرح پڑھے، ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 25 مرتبہ قل هو اللہ احد پڑھے، پھر یہ درود شریف صلی اللہ علیہ محمد النبی الامی 100,000 مرتبہ پڑھے تو آنے والے جمعہ سے پہلے میری خواب میں میری زیارت کرے گا، اور جس نے میری زیارت کی اللہ عز و جل اس کے گناہ معاف فرمائے گا. سبحان اللہ. تیری جب کہ دید ہوگی تبھی میری عید ہوگی، میرے خواب میں تو آنا، میرے خواب میں تو آنا، مدنی مدینے والے مجھے در پہ پھر بلانا، مدنی مدینے والے. جی نعرے بھی لگیں گے آپ دیدار مصطفیٰ سرکار کمپیوٹر؟ کی آمد، مرحبا آقا کی آمد، مرحبا پیارے کی آمد، مرحبا داتا کی آمد، مرحبا یاسین کی آمد،
ताहा की आमद, सच्चे की आमद, मक्की की आमद, मदनी की आमद, मरहबा या मुस्ता आका अत्तार की आमद। मरहबा। माशाअल्लाह। इन्हें कोई तोहफा वगैरह भी दिया जाएगा? जी, हमारे इस कंप्यूटर को, दीदार मुस्तफ़ा कंप्यूटर को इंशाल्लाह 2600 रुपये ये भी पेश किए जाएंगे, और सुभानअल्लाह। इनके वालिद साहब के लिए एक बॉक्स होगा, वो भी पेश किया जाएगा। माशाअल्लाह। चले मुबारक दीदार मुस्तफा कंप्यूटर। थैंक यू।